अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ओवरसीज़ की एक और एपिसोड के साथ मेहदी खान आपके सामने। नाज़रीन, पिछले वीक मैंने एक व्लॉग किया था और फिर उसके बाद मैंने एक और व्लॉग किया यौम तासीस के हवाले से। तो कल यौम तासीस मनाया गया और उस यौम तासीस के अंदर कितने लोग शरीक हुए ये आप सब ने देख लिया। कितनी अवाम वहाँ इकट्ठी हुई, कितने फलक शिगाफ नारे लग रहे थे, ये आप सब ने सुने। घूम फिर के चंद ख़ानदान और उनके अफराद और दो तीन लुच्चे लफंगे जो पीछे दीवार के साथ खड़े हुए थे, इसके अलावा और कुछ नहीं, जिनका काम लोगों को धमकियां देना, वीडियो बना के गालियां निकालना, टिकटॉक पे आके गालियां निकालना। यही कुछ है अल्ताफ हुसैन साहब के पल्ले। अब यही कुछ है। और इन लोगों को अल्ताफ हुसैन ने इस काबिल भी नहीं समझा कि वो इनके बीच आके इनसे खिताब करते, लिहाजा उन्होंने अपना खिताब वर्चुअल किया। वर्चुअली वो खिताब कर रहे थे। अच्छा नाज़रीन, पिछले से पिछले वीलॉग के अंदर हम एक शख्सियत का जिक्र कर रहे थे, रागिब, जो कि पाकिस्तान में अपने ससुराल वालों को जान से मारने की धमकियां दे रहे थे। तो अब इस यौम तासीस में वो मौजूद नहीं थे। इस तकरीब में ना वो मदऊ किए गए, ना उन्होंने शिरकत की। वो क्यों नहीं आए? उसकी वजह, एक और साहब जो अमेरिका से वहां पहुंचे, वो क्यों पहुंचे, उनसे क्या वादा किया गया, वो और बहुत कुछ ऐसा है इस यौम तासीस के हवाले से जो आपसे शेयर करना मैं ज़रूरी समझता हूँ। सबसे पहले तो फड़कती हुई और ताज़ा तरीन लंदन की सोर्सेज से हवा के दोष पे आती हुई खबर कि रागिब यौम तासीस में क्यों नहीं थे। रागिब यौम तासीस में इसलिए नहीं थे कि यौम तासीस से 2 दिन पहले, 2 रोज़ पहले अल्ताफ हुसैन साहब के लिए एक लिफाफा आता है। उस लिफाफे के अंदर 15,000 पाउंड हैं। अब वल्लाह आलम ये खैरात के हैं, सदक़े के हैं, ज़कात के हैं, किसके हैं, बहरहाल 15,000 पाउंड है उस लिफाफे के अंदर और रागिब वो लिफाफा लेके गायब हो जाता है। इससे पहले भी रागिब 300-400 पाउंड, 500 पाउंड लोगों के लेके भागता रहा, मगर कभी किसी ने, 2-3 वाकयात ऐसे हैं जिसके अंदर ये लोगों के पैसे लेके भागा है, मगर कभी किसी ने इसकी शिकायत नहीं की। मगर इस दफ़ा इसने अल्ताफ हुसैन की ही जेब पे हाथ साफ कर दिया और 15,000 पाउंड लेके रफू चक्कर हो गया। अच्छा, उससे काम भी बड़ा करवाते थे, तो उसूलन तो बनता था कि उसे तनख्वाह देते, तो शायद वो जितना उसका हक बनता था वो लेके भाग गया। अल्ताफ हुसैन साहब शदीद शदीद बरहम हैं और इस वक्त बहुत ऊंची ऊंची आवाज़ में, जब मुझे ये खबर मिली तो उस वक्त वो बहुत ऊंची ऊंची आवाज़ में मुग़ल्लज़ात बक रहे थे रागिब को। और शायद है कि अब रागिब कभी दोबारा एमकेएम में वापस आ भी ना सके। यौम तासीस के ऊपर बहुत सारे लोगों ने तकरीरें की। एक ये शक्ल देखिएगा, ये था यौम तासीस पे तो इन्होंने तकरीर की। इनका नाम अरशद हुसैन है और यौम तासीस से 2 दिन पहले ये एक फ़ोन कॉल कर चुके हैं। इन्होंने एक फ़ोन किया है जिसकी इन्फॉर्मेशन मुझ तक पहुंची है कि इन्होंने किसी को कॉल की है और कॉल इन्होंने जिनको की है उनका नाम है गुफरान हमीद। गुफरान हमीद, आप सब वाकिफ़ हैं इस शख्सियत से। गुफरान को कॉल की गई है और गुफरान को कॉल करके अरशद हुसैन साहब क्या फरमा रहे हैं, वो ये कहते हैं कि दरवाज़ा अभी भी खुला हुआ है 3 लोगों के लिए, माफ़ी मांगो और वापस आ जाओ। अच्छा, ये पहली दफ़ा फ़ोन कॉल नहीं हुई है, एक फ़ोन कॉल पहले भी हुई थी, तो उन्होंने उसका रेफ़रेंस दिया कि पिछली दफ़ा जब तुम्हें वापस बुलाया गया था, तो फिर जब तुम नहीं आए थे, तो जो कुछ हुआ था, वो तुम्हें याद होना चाहिए। और वो कहानी मैं आपको सुना देता हूँ कि क्या हुआ था। साउथ अफ्रीका से 2 लोगों को लंदन बुलवाया गया जब पहली दफ़ा गुफरान भाई को वापस आने की दावत दी गई और उन्होंने इनकार किया, तो उसके बाद साउथ अफ्रीका से 2 लोगों को बुलवाया गया और गुफरान भाई की गाड़ी का एक रोड एक्सीडेंट हुआ, जिसमें
وہ بال بال بچے، ورنہ اپنی جان سے بھی جا سکتے تھے۔ تو ساؤتھ افریقہ کے کارکنان کن کاموں کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اب یہ آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو جو لوگ یہ بڑے فخر سے کہتے ہیں نا کہ میرا تعلق ساؤتھ افریقہ سے ہے، ان کا ذرا آگے پیچھے چیک کیجئے، ان کا اگلا پچھلا حساب کتاب چیک کیجئے کہ وہ کن کاموں میں ملوث رہے ہیں۔ یہ بہت ضروری ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ اور گفتگو ہے جو آپ کے گوش گزار کروانا بہت ضروری ہے، جو کہ میری لندن کی سورسز مجھے سناتی رہتی ہیں، پہنچاتی رہتی ہیں، بتاتی رہتی ہیں۔ اس میں سے ایک خبر یہ ہے کہ وسیع کھتری صاحب کو منع کر دیا گیا تھا کہ آپ یوم تاسیس پہ تشریف نہ لائیے گا، آپ کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ ان کے ساتھ پہلی دفعہ نہیں، پچھلے سال بھی یوم تاسیس پہ انہیں منع کر دیا گیا تھا کہ آپ کی ضرورت نہیں ہے تو آپ تشریف نہ لائیے گا، کیونکہ ان کی اب تحریک میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور صاحب امریکہ سے، جن کا نام میرا خیال آپ سب بھی واقف ہوں گے اور ان کے کارنامے سے بھی واقف ہوں گے، جنہوں نے ڈاکٹر ندیم نصرت کو کال کر کے اور باقاعدہ سوشل میڈیا کے اوپر لکھ کے دھمکی دی تھی۔ یاد آ گیا میں کیسر علی کی بات کر رہا ہوں؟ وہ بھی آج کل فارغ گھوم رہے ہیں میری اطلاعات کے مطابق۔ جو لوگ الطاف حسین کے لیے لوگوں کو دھمکیاں دیتے ہیں وہ بھی فارغ ہو جاتے ہیں، کیونکہ استعمال ہونے کے بعد وہ لوگ الطاف حسین کے کسی کام کے نہیں رہتے، جیسے کہ کہکشاں حیدر اب الطاف حسین کے کسی کام کی نہیں ہے۔ آج وہ جیل میں بیٹھی ہوئی ہے نا امریکہ کے اندر، مگر الطاف حسین صاحب کے وہ کسی کام کی نہیں ہے، وہ انہیں فارغ کر چکے ہیں۔ اور ایسے ہی اور بہت سارے لوگ ہیں جو فارغ کیے جا چکے ہیں۔ اچھا، ایک مزیدار بات یہ ہوئی کہ یوم تاسیس کے اوپر وہ اس کا جو پروگرام لائیو چل رہا تھا، میں اسے دیکھ رہا تھا، وہ اس کے اندر ایک نام لیا گیا فہد مصطفیٰ بھائی کا، کہ فہد مصطفیٰ صاحب، وہ ڈپٹی کنوینر، سابق ڈپٹی کنوینر ریحان عبادت مجھے کہیں نظر نہیں آئے، مگر فہد مصطفیٰ وہاں پہنچے ہوئے تھے۔ تو ان کو بلوایا گیا تھا، اور اندر کی خبر یہ ہے، جو میری لندن کی سورس مجھے بتاتی ہے، وہ اندر کی خبر یہ ہے کہ فہد مصطفیٰ کو واپس بلوایا گیا تھا کہ اگر آپ تشریف لے آئیں تو ہم $1,00,000 آپ کو واپس کر سکتے ہیں۔ آپ کو میرا وہ پروگرام یاد ہوگا جو اس موضوع کے اوپر میں نے خاص کیا تھا، جہاں $3,80,000 کی بات ہوئی تھی، یاد آ رہا ہے آپ کو؟ $3,80,000 فہد مصطفیٰ نے الطاف حسین کو دیے تھے، اور اب اس میں سے فہد مصطفیٰ کو $3,80,000 فہد مصطفیٰ نے دیے تھے، اور اس میں سے اب $1,00,000 انہیں واپس کیے جا رہے ہیں۔ ناظرین، کیا لوگ ہیں یہ، کیا لوگ! مطلب ایک طرف اپنے ہی کارکنان کو، ناراض ہو کے چلے جانے والوں کو دھمکیاں کہ واپس آ جاؤ ورنہ تم جان سے جاؤ گے، دوسری طرف لوگوں کے پیسے کھا جانا۔ اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ وہ راغب پیسے لے کے تو بھاگ گیا ہے، مگر اب تک لندن میں کسی نے کسی بھی قسم کی کوئی قانونی کارروائی نہیں کی اس موضوع کے اوپر، اور قانونی کارروائی کو یہ کہہ کے چھوڑ دیا گیا ہے کہ اگر ہم قانونی کارروائی کریں گے تو پھر ہم سے سوال کیا جائے گا کہ سورس آف انکم کیا ہے۔ اور یہ سورس آف انکم والا پھڈا آپ کو جب سمجھ میں آئے گا جب آپ ان کے سابقہ کیسز کے اندر، پراپرٹی کے جو کیسز ہیں، اس کے بعد ایک انویسٹیگیشن ان کے اوپر شروع ہوئی تھی انکم ٹیکسز کی، جب اس کی طرف آپ نظر دوڑائیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ یہ رپورٹیں کیوں نہیں کی جاتی۔ اپنے محدود حلقوں کے اندر تو یہ کہا جاتا ہے کہ چوری ہو گئی، چوری ہو گئی، فلانا چور ہے، فلانا چور ہے، مگر اس کی کبھی کوئی قانونی چارہ جوئی نہیں کی جاتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ڈیفالٹر ہیں، ان کے اوپر انکم ٹیکس کی انویسٹیگیشن چل رہی ہے۔ ناظرین، اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا، بشرط زندگی پھر ملیں گے۔
اللہ حافظ.